अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग रोज़ाना हमारी वीडियो को देखते होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग रोज़ाना हमारे चैनल पर आके हमारी वीडियो के अंदर सूरह यासीन को सुनना शुरू कर देते हो तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप लोगों की ज़िंदगी संभल जाएगी। आपकी ज़िंदगी में जितनी भी परेशानियाँ हो, जितनी भी मुसीबतें हो, एक पल में दूर हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन की बहुत ही ज़्यादा फजीलतें हैं और बहुत ही बाबरकत वाली ये सूरह है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों के कारोबार में बरकत नहीं होती, आपका कारोबार, आपके दुकान घर चल नहीं रहा है, तो आप लोग रोजाना सूरह यासीन को पढ़ें या फिर हमारे चैनल से सुन लिया करें। इंशाअल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है आप लोगों के दुकान में, घर में बेशुमार बरकत होने लगेगी। और मेरे दोस्तों, सूरह यासीन को सुनने से या फिर पढ़ने से शैतान भी आपके घर से दूर रहता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग रोजाना फजर की नमाज पढ़ने के बाद सूरह यासीन को पढ़ें या फिर हमारे चैनल से सुन लिया करें। इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत ही ज्यादा फायदा हासिल होगा। और हाँ मेरे दोस्तों, मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, अगर आप लोग अल्लाह पर यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ सुनेंगे तो ही इससे आपको फायदा हासिल होगा। अगर आप लोग अल्लाह पर यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल नहीं सुनेंगे तो आपको इससे फायदा हासिल नहीं होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग अल्लाह पर यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ सिर्फ सुने। इंशाअल्लाह इससे आपको बेशुमार फायदा हासिल होगा। अगर आप लोगों की जिंदगी में बहुत परेशानियां हैं और आप बहुत परेशान रहते हो तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग रोजाना सूरह यासीन को पढ़ना शुरू कर दो या फिर हमारे चैनल से सुनना शुरू कर दो। इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी में से सारी परेशानियां चली जाएंगी और आपकी जिंदगी में खुशहाली आ जाएगी। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों को सुना देता हूँ इस बरकत वाली सूरह को। आप लोग दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ इसे सुन लें। पर उससे पहले मेरे प्यारे और अजीज दोस्तों, हमारे इस प्यारे से और छोटे से चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने हमें सब्सक्राइब कर दिया तो मैं वादा करता हूँ आप लोगों की जिंदगी संभल जाएगी, क्योंकि आप लोग हमारे चैनल से रोजाना सूरह यासीन को सुनेंगे। अगर आप लोग रोजाना सूरह यासीन को सुनते हो तो आपको इससे बेशुमार फायदा हासिल होगा। आपकी सारी गरीबी, सारी परेशानियां, मुसीबतें हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों का सब्सक्राइब करना जाया नहीं जाएगा, तो जल्दी से हमें सब्सक्राइब कर ले और हमारी इस प्यारी सी वीडियो को दिल से लाइक करके कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखिएगा। और हमारी इस प्यारी सी वीडियो को अपने तमाम दोस्तों तक जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस सूरह यासीन को सुन सकें। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग इस सूरह मुबारक को मुकम्मल सुने और इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को स्किप कर दिया तो आपको इससे फायदा हासिल नहीं होगा। तो आप लोग इस वीडियो के अंदर सूरह यासीन को पूरा सुने दिल लगाकर यकीन के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर क़ौमन मा उन्ज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन वमिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाअन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र वख़शिय अर्रहमान बिलग़ैब फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन वअज्रिन करीम इन्ना नहनु नुह्यिल मौता वनक्तुबु मा क़द्दमू वआथारहुम वकुल्ल शैइन अहसयनाहु फ़ी इमामिन मुबीन वضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفين
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني فإنه فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردنا الرحمن لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أرسلنا على قومه من بعده من وجود من السماء وما كنا منزلين يا كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أخلقنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم يوقظون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديهم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يوصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم
ونختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان حجا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون